कायनात अरबों सालों से एक राज छुपाए बैठी है। सितारे बनते हैं, टूटते हैं, मगर एक असूल कभी नहीं बदला। समंदर की लहरें साहिल को जबरदस्ती नहीं पकड़ती बल्कि पीछे हट जाती हैं और साहिल खुद उन्हें बुलाता है। फूल कभी तितली के पीछे नहीं भागता बल्कि खुद को इतना खूबसूरत बना लेता है कि तितली खुद चली आती है। चांद कभी जमीन से नहीं कहता कि मुझे देखो, बल्कि अपनी रोशनी में इतना डूबा रहता है कि पूरी दुनिया उसे तकती रहती है। ये कायनात का वो असूल है जो हर जगह काम करता है, सितारों में भी, फूलों में भी और इंसानी रिश्तों में भी। मगर हम इसे समझने से इनकार कर देते हैं क्योंकि मोहब्बत में हम अंधे हो जाते हैं। आज मैं तुम्हें वो तरीका बताऊंगा जो अगर तुमने समझ लिया तो वही शख्स जो आज तुम्हें इग्नोर कर रहा है, जो आज तुम्हारी बातों का जवाब नहीं देता, जो पहले जैसा नहीं रहा, वो खुद तुम्हारी तरफ पलट के आएगा, लौट के आएगा। मगर इसके लिए तुम्हें वो सच सुनना होगा जो शायद तल्ख लगे, मगर यही तुम्हारी जिंदगी बदल के रख देगा। और वो सच इस वीडियो के आखिर में है। अभी इस वक्त तुम क्या महसूस कर रहे हो? एक बेचैनी है जो अंदर से खाए जा रही है। फोन उठाते हो, रख देते हो, मैसेज लिखते हो, मिटा देते हो, सोचते हो कि काश वो पहले लिखे, काश पहले बोले, काश सब पहले जैसा हो जाए। और दिल में एक सवाल बार बार उठता है, मैंने ऐसा क्या किया जो ये मुझसे दूर हो गया? मगर असल सवाल ये नहीं कि तुमने क्या किया, असल सवाल ये है कि तुम अभी क्या कर रहे हो। और जो तुम अभी कर रहे हो वही सबसे बड़ी गलती है। इंसानी फितरत का एक बुनियादी असूल ये है जो ज्यादातर लोग नहीं जानते। तवज्जो की कदर तब बनती है जब उसकी कमी महसूस हो। जब तुम हर वक्त मौजूद रहते हो, हर बार पहले झुकते हो, हर बार खुद पहल करते हो, हर बार माफी मांगते हो, चाहे गलती तुम्हारी हो या ना हो, तो तुम उसके जहन को एक खामोश सबक दे रहे होते हो कि तुम हमेशा रहोगे, तुम कहीं नहीं जाओगे, तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है। और जहां खोने का खौफ ना हो वहां कदर खत्म हो जाती है। तुम उसके लिए कीमती इंतखाब से एक आम सा बदल बन जाते हो। ये उसकी बुराई नहीं, ये इंसानी फितरत है। और इस फितरत को समझे बगैर तुम जितनी भी कोशिश करो नतीजा उल्टा ही निकलेगा। अब ये सोचो, क्या कायनात ने कभी किसी चीज को जबरदस्ती थामा है? क्या सूरज ने कभी रोशनी के लिए मिन्नत की है? नहीं, क्योंकि कायनात जानती है कि जो अपनी असल में कायम रहे दुनिया उसके गिर्द खुद घूमती है। अब एक और गहरी बात सुनो, इंसान का दिल और दिमाग दो चीजों की तरफ सबसे ज्यादा खींचता है। पहली चीज नयापन, यानी वो जो हर बार नया और अनोखा लगे, जो हर बार कुछ नया दिखाए। दूसरी चीज मुश्किल, यानी वो जो आसानी से ना मिले, जिसके लिए कुछ करना पड़े, एफर्ट करने पड़े, जिसके लिए इंतजार करने पड़े। जब तुम अपनी सारी तवानाई, अपना सारा वक्त, अपनी सारी सोच एक शख्स पर लगा देते हो तो उसके लिए तुम में कोई गहराई नहीं बचती, कोई इंतजार नहीं रहता, कोई अलग थलग नहीं रहती। तुम उसके लिए इतने आम हो जाते हो जैसे हवा है जो हर वक्त मौजूद है मगर कोई उसकी कदर नहीं करता। और जहां अट्रैक्शन ना हो वहां दिल ठंडा पड़ जाता है। ये सुनना तकलीफ दे है मगर यही सच है। अब ये सोचो, जब तुमने आखिरी बार किसी चीज की सबसे ज्यादा कदर की थी, क्या वो चीज आसानी से मिली थी या उसके लिए इंतजार करना पड़ा था? जवाब तुम्हारे दिल में है। अब एक लम्हा रुको और अपने आप से सच पूछो, क्या तुम वाकई उसे पहले जैसा चाहते हो, या तुम उसे ये साबित करना चाहते हो कि तुम काफी हो, कि तुम काबिल हो, कि तुम्हारी कोई कदर है? दोनों में बहुत फर्क है, बहुत बड़ा फर्क। अगर तुम खुद को साबित करने में लगे हो तो जितना करोगे वो उतना ही दूर चला जाएगा, क्योंकि हर कोशिश में तुम ये पैगाम दे रहे हो कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मैं तुम्हारे बगैर अधूरा हूँ, मेरी अपनी कोई कदर है। और जो अधूरा हो उसे कोई मुकम्मल नहीं समझता, उसे कोई कीमती नहीं जानता। अब वो बात जो इससे भी बहुत गहरी है, मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपनी कदर वहां न रखो जहां उसकी पहचान न हो। ये सिर्फ अल्फाज नहीं, ये रूह की गहराई से निकली हुई वो हिकमत है जो सदियों से इंसानों की जिंदगियां बदलती आई है। सोचो, जब तुम कोई कीमती चीज किसी ऐसी जगह रख देते हो जहां उसकी पहचान न हो तो क्या होता है? वो चीज वहां पड़ी रहती है,
روندی جاتی ہے, نظر انداز ہوتی رہتی ہے, کوئی اسے اٹھا کر سنبھالتا نہیں, کیونکہ کسی کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کتنی قیمتی ہے. تم بھی اسی طرح ہو. جب تم بار بار جھکتے ہو, بار بار منتیں کرتے ہو, بار بار خود کو چھوٹا کرتے ہو, تو تم اس شخص کو خاموشی سے یہ سکھا رہے ہوتے ہو کہ تمہاری کوئی قدر نہیں, تمہاری کوئی ویلیو نہیں, اور پھر وہ اسی سبق کے مطابق تمہارے ساتھ پیش آتا ہے اور تم حیران ہوتے ہو کہ یہ ایسا کیوں ہے. مولا علی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا, جو چیز خود کو سستا کر دے دنیا اسے سستا ہی سمجھتی ہے. یعنی تمہاری قدر تمہاری اپنی نظر سے طے ہوتی ہے. پہلے تم خود فیصلہ کرتے ہو کہ میں کتنا قیمتی ہوں, پھر دنیا اسی فیصلے کو مانتی ہے. دنیا بھی تمہیں کم سمجھتی ہے. جب تم اپنی قدر جانتے ہو, دنیا بھی تمہیں اسی نظر سے دیکھتی ہے. اور سب سے گہرا فرمان مولا علی علیہ السلام کا, عزت مانگنے سے نہیں ملتی, اپنے کردار سے ملتی ہے. یعنی تمہاری اصل طاقت تمہارے اندر ہے, کسی کی منظوری میں نہیں ہے, کسی کے پیغام میسیج میں نہیں ہے, کسی کی واپسی میں نہیں ہے. جب تم اپنے کردار میں مضبوط ہوتے ہو, اپنی ذات میں پورے ہوتے ہو, اپنی زندگی میں مصروف اور خوش ہوتے ہو, تو دنیا خود تمہارے طرف آتی ہے. کوئی زور نہیں لگانا پڑتا, کوئی منت سماجت نہیں کرنی پڑتی. اب وہ بات جو واقعی کام کرتی ہے, وہ بات جو اس شخص کو پھر سے تمہاری طرف موڑ سکتی ہے, واپس لے کے آ سکتی ہے, جو شخص تمہیں نظر انداز کر رہا ہے, اگنور کر رہا ہے, فرق نہیں پڑتا, تمہاری باتوں سے فرق نہیں پڑتا, تمہاری منتوں سے فرق نہیں پڑتا, اسے صرف ایک چیز سے فرق پڑتا ہے, اور وہ ہے تمہارا بدلا ہوا بیہیویئر, رویہ. جب تم اچانک اپنی موجودگی کم کر دیتے ہو, لمیٹڈ ہو جاتے ہو, جب تم خود پر توجہ دینا شروع کر دیتے ہو, جب تم اپنی زندگی بناتے ہو, آگے بڑھتے ہو, پرسکون اور مطمئن نظر آتے ہو, تو اس کا ذہن خود بخود نوٹس کرتا ہے, کیونکہ وہ چیز جو اسے ہمیشہ مل رہی تھی اب لمیٹڈ ہو گئی ہے. اور انسان ہمیشہ اسی چیز کو ڈھونڈتا ہے جو اس کی پہنچ سے تھوڑا دور ہو جائے. یہ چالاکی نہیں, یہ اپنی قدر واپس لینا ہے. یہ وہ راز ہے جو میں بتا رہا ہوں. یہ وہی اصول ہے جو کائنات کے پھولوں میں, لہروں میں, چاند میں رکھا ہے. اب یہاں ایک سوال چھوڑتا ہوں, اگر تم کل سے خود پر اتنی توجہ دو جتنی تم نے اس شخص پر دی ہے, تو کیا تمہاری زندگی مختلف ہوتی ہے؟ جواب ابھی اپنے دل میں محسوس کرو. اب وہ راز جس کا میں نے شروع میں وعدہ کیا تھا, وہ راز جو تمہیں بتائے گا کہ جو شخص تمہیں اگنور کر رہا ہے وہ پھر سے پہلے جیسا کیسے ہوگا. کائنات نے جو اصول ستاروں میں رکھا, پھولوں میں رکھا, سمندر کی لہروں میں رکھا, وہی اصول انسانی رشتوں میں بھی ہے. کسی کو پہلے جیسا بنانے کا طریقہ اسے پکڑنا نہیں ہے, بلکہ خود کو چھوڑنا نہیں ہے. جب تم خود کو چھوڑ دیتے ہو رشتے کے لیے, کسی کی منظوری کے لیے, کسی کی واپسی کے لیے, تو تم وہ شخص نہیں رہتے جس سے وہ پہلے محبت کرتا تھا. تم کمزور ہو جاتے ہو, ادھورے ہو جاتے ہو, اور وہ تمہاری اس کمزوری سے دور ہوتا جاتا ہے. مگر جب تم وہی بن جاتے ہو جو پہلے تھے, مضبوط, پر اعتماد, اپنی زندگی میں مصروف, تو وہ خود یاد کرتا ہے کہ اس شخص میں کیا تھا جس کی طرف میں پہلے اٹریکٹ ہوا تھا, اور وہی کشش دوبارہ زندہ ہو جاتی ہے. یہ ہے وہ راز, خود کو واپس پاؤ اور وہ خود تمہاری طرف پلٹے گا. اس پوری بات کا نچوڑ صرف یہ ہے, محبت مانگنے سے نہیں ملتی, اپنی قدر پہچاننے سے ملتی ہے. جو خود کی قدر جانتا ہے, لوگ خود اس کی طرف آتے ہیں, کائنات خود اس کی طرف آتی ہے. آج سے ایک فیصلہ کرو, اس شخص کے پیچھے بھاگنا بند کر دو اور اپنے پیچھے چلنا شروع کر دو. اپنے آپ پر کام کرو, اپنی قدر جانو, اپنی زندگی بناؤ, باقی سب خود بخود ہو جائے گا. اب آخر میں 3 سوال چھوڑتا ہوں جو تمہیں سوچنے پر مجبور کر دیں گے. پہلا سوال, جب وہ پہلے تمہاری طرف آیا تھا تو کیا تب تم اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے یا اپنی زندگی میں مگن تھے؟ دوسرا سوال, کیا تم نے کبھی سوچا کہ جس دن تم نے اپنے آپ کو اس رشتے کے لیے بدلنا شروع کیا, اسی دن سے وہ دور ہونا شروع ہوا؟ تیسرا سوال, اگر آج تم وہ شخص بن جاؤ جو تم پہلے تھے, پر اعتماد, خوش, اپنی ذات میں مکمل, تو کیا وہ پھر بھی تمہیں نظر انداز کر پائے گا؟ جواب
कमेंट में लिखो, क्योंकि बाजू का तो अपना जवाब लिखना ही जिंदगी बदल देता है। और जिस एक शख्स को आज ये सुनने की ज़रूरत है उसे ये वीडियो अभी भेजो, लाजमी टैग करो, क्योंकि बाजू का एक सच पूरी ज़िंदगी बदल के रख देता है। मज़ीद ऐसी खूबसूरत इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारा चैनल सैयद एहसनाज़ भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमें कहते हैं सैयद एहसनाज़। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी और नासिर।